अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई होप कि आप खैरियत से होंगे। कल हमने ये टॉपिक किया था एक्सपेरिमेंट इन द डेमोक्रेसी 1951 टू 1958। इसके दो पार्ट मैंने अपलोड कर दिए थे और बाकी टॉपिक रहता था। 5 जो प्राइम मिनिस्टर थे वो हमने कवर किए थे और 6 जो प्राइम मिनिस्टर है उसको आज हम कवर करेंगे इंशाल्लाह। बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें हमने इस्कंदर मिर्ज़ा के हवाले से बताया था। प्रेसिडेंट इस्कंदर मिर्ज़ा, देखें उस टाइम जो पाकिस्तान के हालात थे उसमें फॉरेन अफेयर और इंटीरियर पॉलिटिक्स बहुत वीक थी और टेम्पररी थी, जिसकी वजह से हम आगे बढ़ भी नहीं सकते थे। इन द शॉर्ट टर्म मौलाना बाशानी, जिसको इस्कंदर मिर्ज़ा ने फोर्स किया कि आप रिज़ाइन दे दें, क्योंकि उन्होंने अपनी पार्टी को इनेबल किया था, रिपब्लिकन पार्टी, जिसकी वजह से उससे रेजिग्नेशन का फोर्स किया गया था कि आप रेजिग्नेशन दे दें, तो उन्होंने दे दिया था। उसके बाद जो हमारा 6th प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुआ था आई चुंगारी, जो शॉर्ट टर्म आपका प्राइम मिनिस्टर रहा पाकिस्तान के अंदर, और ये एक मजबूत मुंबई मुस्लिम लीग में भी थे और इंटरनल गवर्नर मेंबर ऑफ द कॉमर्स भी थे। ये अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर भी थे और गवर्नर जनरल ऑफ द NWFP के भी थे। तो एट द एंड इन्होंने भी रिज़ाइन दिया था। इन्होंने रिज़ाइन इसलिए दिया था कि इनका अपना क्वेश्चन था ओवर द क्वेश्चन ऑफ द सेपरेट और जॉइंट द इलेक्टोरेट्स, उसके बुनियाद में उन्होंने रिज़ाइन दे दिया था। अब देखें, प्राइम मिनिस्टर्स की बारिश हो रही है। 1951 से 1958 तक एक पाकिस्तान एक नई स्टेट बनी है। हमारे न्यू लीडर्स जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, कायद-ए-आज़म, उसकी भी अर्ली डेथ हो गई थी। पाकिस्तान को उसका भी ज़्यादा लॉस हो गया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सका। क्योंकि आपको सबको पता है कि लीडरशिप जो है वो कितनी इम्पॉर्टेंट फैक्टर है इस न्यू स्टेट के लिए। जितनी लीडरशिप स्ट्रॉन्ग होगी उतना ही मुल्क के लिए एक अच्छी पॉलिसी और पॉलिसी मेकिंग और हर चीज़ बनाई जाएगी। जिसको पता है कि भाई इतनी सख्तियाँ जेल के उसके बाद हमने एक स्टेट को बनाया है, वो तो उस बंदे को ही पता होगा जिसने इतनी स्ट्रगल की होगी अपनी लाइफ के अंदर। तो उसके जाने के बाद, लियाकत अली के जाने के बाद, एक डेमोक्रेसी का एक्सपेरिमेंट हुआ जो नाकाम समझ लें, अनस्टेबल था, अनस्टेबल इरा समझ लें। तो उसके बाद इसने भी रिज़ाइन दे दिया था। एक शॉर्ट टर्म था। 7वां प्राइम मिनिस्टर जो अपॉइंट किया गया था, इंटैक्ट किया गया था, सर फिरोज़ खान नून, उसका ज़्यादा कोई ट्यूनर नहीं था, 9 मंथ ही। 9 मंथ के बाद उन्होंने भी रिज़ाइन दे दिया था, जो डिफेंस मिनिस्टर, मेंबर ऑफ द वाइस एंड एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भी थे। तो अगर इसकी हम समरी निकालें तो हमारा ये जो इरा था टोटली अनस्टेबल था, जिसमें फिर भी इंडस्ट्रियलाइजेशन में एक प्रोग्रेस का इरा रहा था। जो हमारे प्रेसिडेंट इस्कंदर मिर्ज़ा थे या गवर्नर गुलाम मोहम्मद थे, ये टोटली सपोर्ट करते थे ब्यूरोक्रेसी को और सम एलिमेंट्स ऑफ द इन द आर्म फोर्स। तो एट द एंड क्या हुआ कि भाई इस इरा में एड्स भी कम मिली, तो जिसकी वजह से डिस्क्रेडिटिंग डेमोक्रेटिक रूल हुआ, मतलब डेमोक्रेसी आपकी बदनाम हुई। क्योंकि देखें, एक्सपेरिमेंट ये अच्छा नहीं रहा डेमोक्रेसी का। कम से कम इतने टाइम पीरियड में 1 साल, मतलब अंदाज़ा लगाएं कि साल के बाद जो आपके ये प्राइम मिनिस्टर हैं वो चेंज हो रहे हैं, तो उन्होंने क्या पॉलिसी बनानी है। एक स्टेट के इतने हालात नहीं हैं स्टेबल और प्राइम मिनिस्टर के ऊपर प्राइम मिनिस्टर चेंज हो रहा है, तो हालात तो सही नहीं होने। तो एट द एंड 20 सितंबर 1958 को अब्दुल हाकिम स्पीकर, जो स्पीकर ऑफ द ईस्ट पाकिस्तान के असेंबली के थे,
انہوں کو ایکسپیلڈ کیا گیا ہاؤس سے. تو پریزیڈنٹ اسکندر مرزا نے ایبروگیٹ لا لگا دیا کنسٹیٹیوشن 1956 سوری. اس کے تحت انہوں نے پی ایم کو بھی ڈسمس کر دیا اور اسمبلی کو بھی ڈیزولو کر دیا. یہ پہلی ڈیزولو ہو گئی تو یہ ختم ہو گیا سب کچھ, جس کے تھرو جو ہے 7 اکتوبر 1958 کو مارشل لا کا اعلان کیا گیا, اور جنرل ایوب خان جو مارشل لا کے ایڈمنسٹریٹو تھے وہ مسلط ہو گئے اور پریزیڈنٹ کی سیٹ پہ آ گئے. تو انہوں نے بھی دیکھیں پھر پرائم منسٹر جو اسکندر مرزا جو لے کے آئے اس کو ایکسپیلڈ کیا گیا ملک سے, اور ایٹ دا اینڈ اسے ملک سے نکالا گیا. اور اس کے بعد دیکھیں پھر اس کی لاش بھی پاکستان میں نہیں آئی, تو مڈل ایسٹ میں کہیں پہ دفن ہے. تو یہ حالات ہیں پاکستان کے, جو ہماری ڈیموکریسی کے 1951 سے 58 تک یہ ہمارا ایکسپیرینس رہا, جو زیادہ اچھا ایکسپیرینس نہیں تھا ڈیموکریسی کے اندر. تو ایک نیو اسٹیٹ کے لیے یہ چیز میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ایک نیو جب اسٹیٹ ہو تو اس کے لیے ایک پالیسی میکر, انسٹیٹیوشنز اور یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی, اسٹرانگ ہونے چاہیے تھے بجائے کہ ویک ہونے کے. تو یہ چیزیں بہت زیادہ افیکٹو ہوئی ہیں پاکستان کے اوپر, جس کی وجہ سے پاکستان ترقی بھی نہیں کر سکا اور مارشل لا پہلی آ گئی. جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ڈیموکریسی کے جو اسٹیٹ مین شپ ہیں ان کی نااہلی میں سمجھتا ہوں, کیونکہ ان کے پاس اتنے ڈیسیشن نہیں تھے جو اپنا ڈیسیشن خود لے سکیں اور ملک کو چلا سکیں, اور ایک دوسرے کو سزائیں دلانے کے لیے آپ اس تھرڈ پارٹی کا جو ہے وہ انوالومنٹ چاہ رہے ہیں, جس کی وجہ سے نقصان آپ کو خود ہی اٹھانا پڑ رہا ہے. تو یہ چیز میرے خیال میں غلط تھی جو انہوں نے اسمبلی کو ڈیزولو کیا اور یہ پرائم منسٹر بار بار چینج ہوئے, یہ چیز غلط ہوئی. تو ہماری یہ ٹاپک اس اختتام پہ ختم ہوتی ہے, وائنڈ اپ کرتے ہیں, ہمارا یہ لیکچر یہیں پہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ ہم آپ سے جلدی ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں اور انٹرسٹنگ ٹاپک لے کے آئیں گے. اور جو آپ کو کسی ٹاپک میں کوئی کنفیوژن ہو یا اس ٹاپک میں کوئی کنفیوژن ہو, کوئی کوشچن ہو, آپ کمنٹس کے تھرو پوچھ سکتے ہیں, ہم آپ کو اس کا جواب دینے کے لیے اویلیبل ہیں. اور کمنٹس میں دیکھتا رہتا ہوں, جو بھی بھائی ہم سے کمنٹس میں کوئی بھی کوشچن اس ٹاپک کے بنیاد پہ پوچھنا چاہتا ہے یا کسی کوئی ایسی ٹاپک جس کے بارے میں اس کو کنفیوژن ہو پاکستان کی ہسٹری کے حوالے سے یا کسی بھی سبجیکٹ کے حوالے سے, تو وہ کھلے دل کا مظاہرہ کر کے کمنٹ کر سکتا ہے اور ہم اس کے ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ. تو یہ ویڈیو ہم یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں, تب تک رکھیے اپنا خیال اور انشاءاللہ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں. السلام علیکم.